नहीं है, कोई नहीं है कि हाँ आप मुझे करोड़पति अरबपति बना दीजिए या आपसे मैं जन्नत की सर्टिफिकेट ले लूंगा। नहीं दोस्तों, सिर्फ यही दर्द, सिर्फ यही एक लेकर के कि जैसे अल्लाह का कुरान, जैसे नबी का फरमान मुझे मिला है, जैसे मैं सीखने की कोशिश कर रहा हूँ, सोचता हूँ कि शायद है कि आप में से भी कोई जवान, आज अल्हम्दुलिल्लाह 4-5-7 लोगों ने जो हाथ उठाया है, चलिए अल्हम्दुलिल्लाह इन लोगों ने हद कर लिया कि आज से दाढ़ी नहीं बनवाएंगे, इंशाअल्लाह ताला रहमान इसका कुछ तो अजर इनको तो मिलेगा, इंशाअल्लाह मुझे भी मिलेगा, और जो जलसा का इनेकाद किया इनको भी इंशाअल्लाह ताला रहमान मिलेगा। और लोगों ने, उन्हें भी अल्लाह ताला हिदायत और तौफीक दे कि वो भी उठें, अगर हाथ उठाने की ताकत नहीं हुई, हिम्मत नहीं हुई, कम से कम दिल में जज्बा लेकर उठें कि आज के बाद से इंशाअल्लाह ताला रहमान चेहरों पर दाढ़ियां नहीं मुड़ाएंगे, कपड़ों को टखने के नीचे नहीं गिराएंगे, मस्जिद में ही सिर्फ जा करके और टोपी लगा के नमाज नहीं पढ़ेंगे, बल्कि हर वक्त चेहरों पे, हमारे सरों पे टोपियां और चेहरों पे दाढ़ियां होंगी। मस्जिद में जाते हैं, जब की बात से याद आ गई कि कहीं कहीं तो प्लास्टिक की टोकरी की तरह टोपी रखी होती है और कहीं की बेत की टोकरी होती है, यहाँ पता नहीं है कि नहीं है, कहीं के मस्जिद में वो जैसे चटाई नहीं होती, चटाई की बेत की तरह टोपी, और कभी कभी आदमी पढ़ता है नमाज में सजदे में रुकू में गया तो गिर जाता है। अब जरा आप लोग ईमानदारी से बताइए, अगर आपको अपने लिए टोपी खरीदना हो तो वो बेत वाली टोपी कभी खरीदेंगे? आप खरीदेंगे कभी? अपने लिए नहीं खरीदेंगे, अपने लिए बेत की टोपी नहीं खरीदेंगे, मस्जिद में रखने के लिए टोकरी की टोपी, अपने लिए प्लास्टिक की टोपी नहीं खरीदेंगे। क्यों? अगर कहते हैं टोपी पहन के जाओ, अगर यूनिवर्सिटी में पढ़ते हो जाओ, अगर शादीशुदा हो ससुराल में जाओ, अगर जब ऑफिस में काम करता हो, क्या लोग कहेंगे जोकर बन के घूम रहे हो क्या? अब मस्जिद में अल्लाह के आगे जोकर बन के खड़े होते हैं तो कोई फिर नहीं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या कहा कि जब मस्जिद यानी नमाज के लिए जब तुम खड़े हो तो शरीयत का हुक्म क्या है? ये सोचो कि तुम अल्लाह को देख रहे हो, और नहीं तो ये सोचो कि अल्लाह तुम्हें देख रहा। वजू बनाएंगे तो घड़ी मोबाइल उठा करके जेबा में रख लेते हैं, और जब वजू जो बना लिए उसके बाद ये घड़ी उठाया और ये मोबाइल लिया और सजदे की जगह पे नीचे रख देंगे। अब बताइए, जब ये कहा कि नमाज में पढ़ो तो ये सोचो कि तुम अल्लाह को देख रहे हो। अब हमने कहा अल्लाह अकबर अल्हम्दुलिल्लाह बिल आलमीन और कुल अल्लाह वहद, अब अल्लाह अकबर गए सुभान बिल अजीम 4:32। अब बताइए, अल्लाह को देख रहे हैं, सजदे में जा रहे हैं तो नोकिया 1600, नमाज में ध्यान नहीं भटक रहा। तो ये जो नमाज के आगे मोबाइल, तो कहीं ये चश्मा, तो कहीं ये रुमाल, कहीं टार्च, ये जो आगे रखते हैं ये गलत है, नहीं रखना चाहिए। जेब में रख लीजिए, किसी जगह रख दीजिए कि नमाज में खलल ना हो, डिस्टर्ब ना हो। नमाज जैसे आप बाहर से झुक रहे हैं तो अंदर से भी अल्लाह के आगे झुकिए, अपने दिल से भी अल्लाह के आगे खुशू अख्तियार कीजिए। हमारी नमाजें बेअसर क्यों हो रही हैं? हमारी नमाजें जो सुन्नत के खिलाफ हो रही हैं। और यहाँ से उठते उठते एक बात कह करके उठना चाहूंगा इंशाअल्लाह ताला रहमान। और जब भी आपको मिल जाएगा, मुझे मेरा मोबाइल नंबर 9919 73 70 53, 9919 73 70 53, जब भी आपको हवाला मिल जाए तो मुझे भी दिखा दीजिएगा। अगर कोई एक भी हवाला सही हदीस से हो कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज में अपना हाथ यहाँ बांधा है पूरी जिंदगी में कहीं एक बार भी, तो मुझे दिखा दीजिएगा। मेरी तहकीक की हद तक पूरी जिंदगी में कभी भी हाथ अल्लाह के रसूल ने यहाँ नहीं बांधा, जब भी बांधा है सीने पे बांधा है। जाइए, खुली छूट देता हूँ, जब भी आपको सही हदीस से एक भी हवाला सही सनद के साथ मिल जाए जिस पर कोई कलाम न हुआ हो, दिखला दीजिएगा, उस दिन से आपकी बात इंशाअल्लाह ताला रहमान मान लूंगा। तो जब नबी ने सीने पे बांधा तो हमसे यहाँ क्यों बनवाया जाता है? तब ये कहते हैं भाई कि हम तो फलाने इमाम के मानने वाले हैं। अब बताइए, नबी की बात मानी जाएगी कि इमाम की? तो बहरहाल ये कहने की बातें थी। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला जो कुछ मैंने कहा उसमें जो हक है वो तेरी जानिब से, और कहने सुनने में कोई भूल चूक नगजिश हुई हो वो मेरे नफ्स से शैतान की जानिब से, इसके लिए तो मुझे माफ़ फरमाना। और बारे लहा हम तमाम लोगों को कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमा। बारे लहा जिन लोगों ने ये जलसा इनेकाद किया, इसमें जो भी अखराजात आए हैं, जो भी खर्च किए हैं, जो भी मेहनतें की है, जो भी जिन लोगों ने जैसे भी किया, अल्लाह ताला इन तमाम लोगों की मेहनतों को अल्लाह ताला कबूल फरमा। बारा लहा हमारा यहाँ बैठना, हमारा यहाँ कहना, हमारा यहाँ सुनना सब अल्लाह रब्बुल आलमीन तो कबूल फरमा। और हम यहाँ से जब उठे बारे ला तो हमें अपने प्यारे नबी मोहम्मद अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सच्चा और पक्का
पैदाई उनको मानने वाला, सुन्नतों को सही तरीके से मानने वाला, उस पर अमल करने वाला भी बना दे बारे लहा। हे अल्लाह रब्बुल आलमीन, हम तमाम मुसलमानों को बारे लहा ये दाएं बाएं इधर उधर देखना छोड़कर सिर्फ अल्लाह, सिर्फ तेरे कुरान और सिर्फ नबी के फरमान की तरफ देखने का, उसे सीखने का, उसे समझने का, उसे अपनी ज़िंदगी में अमल करने का, अपने हलवयाल में उसे पहुँचाने का, अपने माशरा में फैलाने का, दूसरे लोगों तक पहुँचाने के अल्लाह ताला तुम्हें तौफीक अता फरमा और इन्हीं राहों पर चलते हुए बारे लहा हमारी ज़िंदगी को बिता के शहादत की मौत देकर के उठाना बारे लहा। आमीन या रब्बुल आलमीन व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल-इताअतुल्लाह व अत-रसूल पर इन्होंने तकरीर की, आपने सुना। मसलके सुन्नत पर सालिक चला जाए बेधड़क, जन्नतुल फिरदौस को सीधी गई है ये सड़क। अब इसके बाद आपके सामने मौलाना मोहम्मद साजिद साहब, मधुबनी बिहार के रहने वाले, जो फ़िलहाल यहाँ 5 साल से भदोही में रहते हैं, क़याम मोहम्मद एंड वेलफेयर सोसाइटी, इसमें इस इदारे में काम करते हैं, वो आपके सामने आएंगे और अपना खिताब पेश करेंगे। अस्सलामु अलैकुम। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बअदु फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्ल मुहदसतिन बिदअह व कुल्ल बिदअतिन ज़लालह व कुल्ल ज़लालतिन फिन्नार। अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मन कान युरीदुल आजिलता अज्जलना लहु फीहा मा नशाअु लिमन नुरीदु थुम्मा जअलना लहु जहन्नम यस्लाहा मदहूअन मदहूरा व मन अरादल आखिरता व सअा लहा सअयहा व हुवा मुमिन फउलाइका कान सअयुहुम मशकूरा। कुल्लन नुमिद्दु हाउलाइ व हाउलाइ मिन अताइ रब्बिक व मा कान अताउ रब्बिका महदूरा। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। हर किस्म की तारीफ़ व बड़ाई, अज़मतों की किबरियाई अल्लाह वहदहू ला शरीक के लिए लायक व सज़ावार है। दुरूद व सलाम का नुज़ूल अल्लाह के तमाम नबियों और रसूलों पर, खुसूसियत के साथ आखिरी नबी जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। हज़रात, रात का बेशतर हिस्सा गुजर चुका है। आपने बहुत पुरमग़ज़ और तवील खिताब जनाब खुर्शीद मोहम्मदी से सुना। मैं भी आपके सामने कुछ कहने के लिए हाजिर हुआ हूँ। मैं समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा देर तक आप मुझे बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे, लेकिन इस गुजारिश के साथ कि ये मजलिस सजी है, कुछ कहने के लिए हम आए हैं, तो बर्दाश्त ना कर सकने के बावजूद बर्दाश्त कर ले तो ये आपकी करम फरमाई होगी और अल्लाह की तरफ से आपके इसके लिए अजर अजीम से नवाजा जाएगा। हज़रात, हर मुसलमान ये जानता है और ये मानता है कि उसे मरना है, मरकर जन्नत में जाना है या फिर जहन्नम का फैसला होना है। जन्नत और जहन्नम का ये फैसला अमल की बुनियाद पर होगा। इसलिए हर वो आदमी, हर वो मुसलमान जिसकी ये ख्वाहिश होती है कि वो जन्नत में जाए, वो कोशिश करता है कि वो अमल करे, अच्छे अमाल कर ले जिसकी बुनियाद पर उसके लिए जन्नत का फैसला हो। कुरान मजीद को पढ़िए तो जो बात हमारे सामने आती है और नबी अकरम जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी इस पर दलालत करती है कि हर अच्छा अमल करने वाला, यानी अच्छी नीयत से अमल करने वाला अपने मतलूब को नहीं पहुंच सकता। इस सिलसिले में जो आयत मैंने आपके सामने पढ़ी है उससे मैं अपनी बात को शुरू करता हूँ। कुरान मजीद में सूरह बनी इसराइल में अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है, मन काना युरीदुल आजिलता अज्जलना लहु फीहा मा नशाअु लिमन नुरीद। जो शख्स दुनिया का तलबगार हो तो हम उसे मालूम होना चाहिए
کہ ہم دنیا دیتے ہیں جس کو چاہتے ہیں اور جتنی چاہتے ہیں اتنی دیتے ہیں. ثم جعلنا له جہنم، لیکن دنیا کے طلبگار کے لیے آخرت کی زندگی میں ہم نے صرف ایک ٹھکانہ رکھا ہے اور وہ جہنم کا ٹھکانہ یصلاھا مذموما مدحورا، جس میں وہ ذلیل اور حقیر اور دھتکارا ہوا بن کر داخل ہوگا. اور آگے کہا ومن اراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا، لیکن جو شخص آخرت کا طلبگار ہو وسعى لها سعيها، اور آخرت کی طلب کے لیے جو کوشش مطلوب ہے ویسی کوشش وہ کرے، وهو مؤمن، اور ساتھ ہی وہ ایمان والا ہو، فأولئك كان سعيهم مشكورا، تو یہی وہ لوگ ہیں اس قسم کی کوششیں کرنے والے جن کی کوشش اللہ رب العالمین کے یہاں قابل قبول ہوگی، قابل ستائش ہوگی اور قابل اجر و ثواب ہوگی. اللہ رب العالمین نے دنیا کے طلبگاروں کے سلسلے میں یہ بات بیان فرمائی کہ دیکھو دنیا کے دینے کے سلسلے میں، دنیا کے عطا کرنے کے سلسلے میں ہمارے یہاں کسی قسم کی کوئی قید نہیں ہے، کوئی شرط نہیں ہے، نہ ایمان کی قید ہے، نہ اخلاص کی قید ہے اور نہ عمل صالح کی قید ہے. ایمان والا نہیں ہو، مخلص نہیں ہو اور عمل صالح کا ذخیرہ ایک آدمی نہیں رکھتا ہو تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم دنیاوی زندگی میں اسے آرام اور راحت نہیں دیں گے، دنیاوی مال اور اسباب سے اسے نہیں نوازیں گے. لمن نرید، ہم جس کو چاہتے ہیں اور جتنی چاہتے ہیں دیتے ہیں، یہ دنیاوی زندگی کا معاملہ ہے. لیکن آخرت کا معاملہ اس کے برعکس ہے. جو شخص آخرت کا طلبگار ہو اسے 3 باتیں یاد رکھنی چاہیے. اراد الآخرہ، پہلی بات یہ کہ جو عمل وہ کرے اس سے اس کا مطلوب اور مقصود ارادہ آخرت ہو، یعنی آخرت میں اچھا عمل، اچھا بدلہ اور اچھی جزا اس کی نیت میں شامل ہو. نبی اکرم جہاں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری حدیثیں اس موضوع پر موجود ہیں. نبی اکرم جہاں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ ایک آدمی قیامت کے دن اللہ رب العالمین کے حضور پہنچے گا اور اپنے عمل کا یہ ثواب کا طالب اللہ رب العالمین سے ہوگا. اللہ کہے گا کہ اے آدمی تو مجھ سے اپنے عمل کا ثواب لینے آیا ہے، تو مجھ سے اپنے عمل کا اجر اور بدلہ لینے آیا ہے. میرے لیے تو نے یہ کام نہیں کیا تھا، تو نے اس کے لیے کیا تھا، فلاں کے لیے کیا تھا، تو فلاں کے لیے تو نے چونکہ یہ کام کیا تھا اس لیے تو اس کے پاس جا، اس کے پاس تجھے تیرا اجر اور تیرا بدلہ ملے گا، میرے پاس کچھ نہیں ہے. تو اخلاص پہلی چیز ہے کہ جس کی موجودگی میں کسی آدمی کا عمل اللہ رب العالمین کے یہاں قابل قبول ہوتا ہے. دوسری چیز اللہ نے کہا وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا، جیسی کوشش ہونی چاہیے ویسی کوشش کرے. ویسی کوشش کیا ہے؟ نبی اکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طریقے پر کسی کام کو کرنے کو بتلایا ہے، جو عمل نبی اکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طریقے پر کر کے دکھلایا ہے اس طریقے پر کرے، وہی کوشش مطلوب ہے. تو ایسی کوشش جو آدمی کرے اس کی کوشش اللہ رب کی یہاں قابل قبول ہوگی. یعنی نبی اکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی، اور ان دونوں سے پہلے اور سب سی باتوں سے پہلے اللہ نے کہا وَهُوَ مُؤْمِنٌ، کہ ان باتوں کی موجودگی میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ایک آدمی جو عمل کرے وہ ایمان کی حالت میں کرے. بغیر ایمان کے، بغیر اسلام کے، بغیر توحید کے اور شرک کی حفاظت کے اللہ رب العالمین کے یہاں کوئی عمل قابل قبول نہیں ٹھہرتا. قرآن مجید کی صدہ اور بے شمار آیتیں ہیں جن کے میں اللہ رب العالمین نے 2 ٹوک لفظوں میں یہ بات واضح فرما دی ہے کہ دیکھو شرک کے ساتھ آؤ گے، کفر کے ساتھ آؤ گے تو ہمارے یہاں تمہارے لیے کچھ نہیں رکھا ہے. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اللہ دنیا جہان کے سارے گناہوں کو معاف کرنا چاہے تو وہ معاف کر سکتا ہے، لیکن اس بات کو وہ ہرگز نہیں معاف کرے گا کہ اس کے ساتھ کسی کو شریک کیا جائے. عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی امت کے لوگوں کو خطاب کرتے ہوئے کہا اے میری قوم کے لوگوں سنو، میرا بھی اور تمہارا بھی پروردگار اللہ ہے تو اسی کی پرستش کرنا، اور یہ بات اپنے ذہنوں میں بٹھا کر رکھنا کہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار، جس نے اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک کر لیا اللہ نے جنت کو اس پر حرام کر دیا ہے اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے اور بس جہنم ہے. وما للظالمین من انصار، ظالموں کا قیامت کے دن یعنی شرک کرنے والوں کا قیامت کے دن کوئی مددگار نہیں ہوگا. تو شرک کے ساتھ اللہ کے یہاں کیسی بھی کوشش ہو
काबिल कबूल नहीं ठहरती। कोई भी कोशिश हो अल्लाह के यहाँ वो मकबूलियत का दर्जा हासिल नहीं कर सकती। इस सिलसिले में मिसालें बहुत सारी हैं। नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने पूछा नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुल्लाह इब्न जदआन एक बड़ा मुखय्यर काफिर था, बड़ा खर्च करता था, खैरात क्या करता था, लोगों में भलाइयाँ क्या करता था, उससे क्या होगा? नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि कभी उसने ये बात कही थी रब्बि ग़फ़िरली ख़तीअती यौमद्दीन कि परवरदिगार क़यामत के दिन मेरे गुनाहों को माफ कर देना। क्या वो तौहीद वाला था? कहा उसने ऐसी बात तो नहीं कही थी। तो कहा नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि फिर उसकी ये सारी कोशिशें रायगा जाएंगी, अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ उसके लिए कोई अज्र नहीं है। ये अब्दुल्लाह इब्न जदआन की बात थी, लेकिन एक बहुत मुअस्सिर मिसाल इस सिलसिले में और दिल को दहला देने वाली मिसाल और क़ुलूब को झिझोड़ देने वाली मिसाल जो हमारे सामने आती है वो नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब की मिसाल है। अबू तालिब के सिलसिले में जिन लोगों ने नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़ा है वो अच्छी तरह जानते कि ये वो शख्सियत है कि जब नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा की वफात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र जब के 8 साल 10 महीने और 8 दिन या 10 महीने 2 दिन के 2 महीने 10 दिन की हुई थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र, तो आपके दादा का इंतकाल हुआ। उस वक्त तक जब तक कि अबू तालिब की जान में जान रही, अबू तालिब की जान में सांस रही, अबू तालिब ने नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया। बचपन में अपने बच्चों पर तरजीह दी, अपने बच्चों को भूखा सुलाकर नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खाने का इंतजाम किया। और जब नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्र की 40वें साल को पहुंचने के बाद अल्लाह रब्बुल की तरफ से नबी बनाकर मबऊस किए गए और आपने लोगों के सामने अपनी दावत रखी और लोगों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुश्मनी फैल गई। मक्का वाले दुश्मन हो गए, अरब वाले दुश्मन हो गए, सारे दुश्मन हो गए। तो ऐसे मरहले में भी अबू तालिब ने नबी अकरम जनाब मोहम्मद से नबी बनाकर मबऊस किए गए और आपने लोगों के सामने अपनी दावत रखी और लोगों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुश्मनी फैल गई। मक्का वाले दुश्मन हो गए, अरब वाले दुश्मन हो गए, सारे दुश्मन हो गए। तो ऐसे मरहले में भी अबू तालिब ने नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ नहीं छोड़ा और मक्की जिंदगी का वो वाकया बड़ा दिलगुजाज है और सीरत का पढ़ने वाला तड़प उठता है और सोचता है कि कैसा ज़माना था, कैसी शदीद तकलीफ थी, कैसे बर्दाश्त किया था लोगों ने, मक्का वालों ने। जब देखा कि नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को रोकने की सारी कोशिशें नाकाम साबित हो रही है तो उन्होंने आपस में मुआहिदा किया। मुआहिदा किस बात का कि बनी हाशिम यानी नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने के लोगों का बायकाट कर दिया जाए, उनके साथ शादी ब्याह के ताल्लुकात खत्म कर लिए जाए, उनके साथ लेन देन ना किया जाए, उनके साथ हर किस्म के ताल्लुकात बंद कर दिए जाए। ये मुआहिदा हुआ, ये अहदनामा लिखा गया और बैतुल्लाह की दीवार पर लटका दिया गया। और फिर अबू तालिब ने इस अहदनामे के आ जाने के बाद अपने खानदान के लोगों को लेकर शेब अबी तालिब में पनाह ले ली। ये महसूरी यानी बायकाट का ज़माना 3 साल के अरसे पर, तवील अरसे पर मुहीत था। ऐसी सख्ती, ऐसी तकलीफ, ऐसी परेशानी का ज़माना था कि हज़रत सअद इब्न अबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब के वो गवर्नर बनाए गए कूफा के, उन्होंने कहा था कूफा की गवर्नरी के ज़माने में कि एक वो ज़माना था कि जब हम नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शेब अबी तालिब में महसूरी की जिंदगी गुजार रहे थे। हमारे पास खाने को पीने को कोई चीज ना था, हम पत्तियों को चबाकर अपनी जिंदगी का सामान कर रहे थे और पत्तियों के खाने की वजह से हमारे जो खाने होते थे वो मेगनियों की शक्ल में होते थे, बकरियों की मेगनियों की शक्ल में। लेकिन आज अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का एहसान है कि वो लोग जिन्होंने महसूरी की जिंदगी गुजारी थी आज अल्लाह ने उन पर इतना करम किया है, उन्हें इतना दिया है कि उनमें से हर शख्स किसी ना किसी शहर, किसी ना किसी सूबे का गवर्नर है। ये एक दूसरी कहानी है। बहरहाल ये महसूरी का ज़माना जो 3 साल के अरसे पर शदीद किस्म की तकलीफों पर मुश्तमिल था, अबू तालिब ने इस ज़माने में भी नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ नहीं छोड़ा। आपके साथ अबू तालिब ने सारी तकलीफें बर्दाश्त की। लेकिन यही अबू तालिब के इंतकाल का वक्त आया, नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू तालिब के पास पहुंचे
कहने लगे या अम्मी कुल ला इलाहा इल्लल्लाह कलिमतन वहज्जु लक बिहा इंदल्लाह, ए मेरे चचा एक कलमा है क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह कह लीजिए, एक दफा कह लीजिए, इसकी बुनियाद पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किया मैं आपकी सिफारिश करूंगा कि मेरे चचा ने ए अल्लाह तेरी उलूहियत का इकरार किया था, तेरे सिवा किसी के माबूद ना होने का इकरार किया था। अबू जहल भी मौजूद है, अब्दुल्लाह इब्न अबी उमय्या भी मौजूद है। दोनों ने कहा अबू तालिब मरते वक्त अपने बाप के दीन को, अपने बाप के तरीके को छोड़कर मरोगे, अपने बाप के तरीके को छोड़ दोगे। अबू तालिब से ये दोनों महवे गुफ्तगू रहे, बातें करते रहे, यहाँ तक कि सीरत निगारों ने लिखा, और ये बुखारी की रिवायत और मुस्लिम में भी ये रिवायत मौजूद है कि अबू तालिब के मुंह से जो आखिरी बात निकली वो ये थी अला मिल्लति अब्दुल मुत्तलिब, यानी मैं अपने बाप अब्दुल मुत्तलिब की मिल्लत पर मरता हूँ। शफीक चचा, मेहरबान चचा, वो चचा जिसने बचपन में पाला पोसा, वो चचा जो हमेशा सहारा बना रहा, वो शिर्क की हालत में मरता है। नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़ल्ब नाज़ुक पर इसका क्या असर होगा, इस बात का अंदाजा हर शख्स कर सकता है। नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस गम को भुला नहीं सक रहे हैं, और नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात को कबूल करने के लिए यूं कहिए कि तैयार नहीं हो रहे हैं कि उनके चचा का इंतकाल शिर्क की हालत में हुआ है, और शिर्क की हालत में इंतकाल होने की वजह से उनके चचा को जहन्नम की अजाब का मुस्तहिक होना पड़ेगा। नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फर्ते मोहब्बत में कहा कि जब तक अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से मुझे मना नहीं कर दिया जाता, मुझे रोक नहीं दिया जाता, ऐ चचा मैं आपके लिए दुआएं मग़फ़िरत करता रहूंगा, मैं आपके लिए माफी की और मग़फ़िरत की और बख्शिश की दुआ करता रहूंगा। अल्लाह ने कहा मा कान लिन्नबिय्यि वल्लज़ीना आमनू अन यस्तग़फ़िरू लिलमुशरिकीन वलौ कानू उली क़ुरबा मिन बअदि मा तबय्यन लहुम अन्नहुम अस्हाबुल जहीम। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी के लिए यानी आपके लिए और मोमिनों के लिए यानी आपके मानने वालों के लिए इस बात की इजाजत हरगिज़ नहीं कि यस्तग़फ़िरू लिलमुशरिकीन, कि वो मुशरिकीन के लिए दुआएं मग़फ़िरत करे। कब? मिन बअदि मा तबय्यन लहुम अन्नहुम अस्हाबुल जहीम, जबकि ये बात खुल चुकी है और ये बात वाज़ेह हो चुकी है कि शिर्क पर मरने वाला जहन्नमी है, तो जिसके बारे में फैसला हो चुका कतई तौर पर उसके लिए दुआएं मग़फ़िरत करने का सवाल ही क्यों पैदा होता है? ये तो अल्लाह के फैसले में, उसके अटल कानून में दखल अंदाजी की कोशिश है, तो आपके लिए ये जायज़ नहीं है। इन्नका ला तहदी मन अहबब्ता वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा। अबू तालिब ने ईमान कबूल नहीं किया, इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन की मसलहत हो सकती है, लेकिन कुरान मजीद ने एक मसलहत बयान की, क्या? इन्नका ला तहदी मन अहबब्ता वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा, कि उम्मत मुस्लिमा से पहले जो कौमें रही है इस कायनात में, वो अपने अंबिया के सिलसिले में, अपने बड़ों के सिलसिले में इफरात की शिकार रही है, उन्होंने उनको बहुत आगे बढ़ाया है। नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में भी ऐसे अफराद पैदा होंगे जो इस किस्म की हरकतें करेंगे, आपको बढ़ाने की कोशिश करेंगे, और ये पेशीन गोई थी नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जो पूरी मैं आपके सामने इस सिलसिले में कुछ बातें रखूंगा। अल्लाह ने कहा लोगों के सामने ये बात पेश कर दिया जाए कि लोगों देख लो, इन्नका ला तहदी मन अहबब्ता, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बजाते खुद जिसको चाहे हिदायत नहीं दे सकते, इख्तियारात तमाम के तमाम अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास है। अपने चचा को जब नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिदायत नहीं दे सके तो दूसरों को क्या देंगे? इख्तियारात अल्लाह के पास है। कहने का मतलब यह है कि अबू तालिब ने इतनी मेहनतें की, इतनी तकलीफें उठाई, नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इतनी कुर्बानियां दी अबू तालिब ने, लेकिन शिर्क की हालत में अबू तालिब का इंतकाल हुआ, तो अल्लाह का फैसला अबू तालिब के लिए ये हो गया कि अबू तालिब जहन्नमी होगा, जन्नत में वो हरगिज़ नहीं जाएगा। सारी कोशिशें रायगा चली गई, और ये तो अबू तालिब हैं। कुरान मजीद ने 18 अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वत्तस्लीम का तज़किरा किया सूरह अनआम में, और कहा लोगों से, और नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खिताब करते हुए उलाइका अल्लज़ीना हदाहुमुल्लाहु फबिहुदाहुम मुक़्तदी, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये वो लोग हैं कि जिनको हमने सीधा रास्ता दिखाया था, ये सीधे हिदायत याफ्ता लोग हैं और हादी लोग हैं, लेकिन वलौ अशरकू लहबित अन्हुम मा कानू यअमलून, अगर ये हिदायत याफ्ता रहबर और रहनुमा लोग भी शिर्क के डगर पर चलते तो जितने अमाल इन्होंने किए, जितनी कोशिशें, जितनी मेहनतें इन्होंने की, सारी कोशिशों पर पानी हमारी तरफ से फेंक दिया जाता। 18 अंबिया किराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम।
اور نبی اکرم جناب محمد رسولullah صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام، آپ کی مرتبت، آپ کی بلندی، آپ کی فضیلت سے کس کو انکار ہوگا؟ سید البشر، امام الانس والجن، آپ سے بہتر کائنات میں کوئی ذات نہیں، لیکن آپ کو بھی خطاب کرتے ہوئے قرآن مجید کہتا ہے ان اشرکت لیحبطن عملک، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر بفر سے محال، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم شرک کیوں کرنے لگے؟ امت کو سمجھانا، ہدایت دینا ہے کہ اے امت کے لوگوں تمہیں یہ بات دھیان میں رکھنی چاہیے کہ اگر میرا نبی، پیارا نبی اور محبوب نبی بھی شرک کرتا ہے تو میں اسے بھی معاف نہیں کروں گا، لیحبطن عملک، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے عمل برباد کر دیے جائیں گے اور آپ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں جائیں گے۔ یہ قرآن مجید کا فیصلہ ہے۔ اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا، فرشتوں کو آدم کے سجدے کا حکم فرمایا، فرشتوں میں ابلیس چونکہ رہتا تھا اس لیے اس حکم میں وہ بھی شامل ہوا، لیکن اس نے حسد کی وجہ سے، اناد کی وجہ سے، جلن کی وجہ سے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے انکار کر دیا۔ اللہ نے پوچھا کیوں نہیں کیا؟ تو اس لیے کہ یہ مٹی سے بنا، میں آگ سے بنا، مٹی آگ سے بلند ہوتا ہے، آگ بلند نیچ پستی کے سامنے کیوں جھکے گا؟ اور آگے اس نے کہا اے اللہ مجھے مہلت دے کہ میں ان کو گمراہ کروں گا۔ کس طرح؟ لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ولا تجد اکثرہم شاکرین، میں ان کے پاس دائیں سے آؤں گا، ان کے پاس بائیں سے آؤں گا، آگے سے آؤں گا، پیچھے سے آؤں گا، ہر طرف سے آؤں گا اور کوششیں کروں گا ان کو گمراہ کرنے کی، اور میری کوششوں کا نتیجہ یہ ہوگا کہ اے اللہ تو ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہیں پائے گا۔ شکر گزار کی تفسیر مفسرین نے کی، یعنی تو توحید پر اکثر کو نہیں پائے گا۔ شکر کیا ہے؟ شکر یہ ہے کہ آدمی جس کا کھائے اس کا گائے، جس کا کھائے اس کا گائے۔ آسمان اللہ کا، زمین اللہ کی، ہوائیں اللہ کی، پانی اللہ کا، آنکھیں اللہ نے دی، سانسیں اللہ نے دی، غرضے کے ساری چیزیں اللہ رب العالمین کی دی ہوئی ہے، اور آدمی سر جھکائے دوسرے پر، یہ شکر گزاری نہیں ہے، یہ ناشکری ہے، اور اسی کے در پر سر جھکایا جائے جس نے دیا ہے اسی کا کھایا جائے، یہ شکر گزاری ہے۔ ابلیس نے کہا کہ اللہ ایسا نہیں ہو سکے گا کہ اکثر لوگ تیرا کھائے اور تیرا گائے بھی، میرا وعدہ ہے۔ تو اب اس نے اللہ رب العالمین سے وعدہ کیا تھا کہ میں انسانوں کو گمراہ کروں گا، اسے توحید کے راستے سے بھٹکا دوں گا، اسے توحید کے راستے پر قائم نہیں رہنے دوں گا۔ تو وہ اپنی کوشش میں لگا رہا۔ فیصلہ کیجئے کہ اللہ رب العالمین نے حضرت آدم علیہ السلام کو اس کائنات میں بھیجا تو ان کو یہ ہدایت کر کے بھیجی تھی کہ یہ میرا قانون ہے اس سلسلے میں کہ اگر شرک کرو گے تو تمہیں جہنم میں جانا پڑے گا۔ لوگ ظاہر سی بات ہے کہ جانتے ہوں گے کہ شرک بہت خطرناک ظلم ہے جس کو اللہ رب العالمین معاف نہیں کرے گا۔ تو اگر ابلیس ان کے پاس آتا مورتی لے کر، کوئی اور چیز لے کر، اور کہتا کہ یہ چیز ہے اس کو پوجو، تو انسان میں سے جو بدترین قسم کا آدمی ہوتا، یعنی گھٹیا سے گھٹیا آدمی بھی ہوتا، وہ اس کی دعوت کو ہرگز قبول نہیں کرتا۔ تو پھر کیا کیا جائے؟ تو اس نے تدبیر کی، اس نے حیلہ سازی کی۔ اللہ رب العالمین قرآن مجید میں کہتا ہے، اور نبی اکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت فرمائی ہے کہ روئے زمین پر سب سے پہلا جو شرک واقع ہوا وہ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم میں واقع ہوا۔ حدیث ہے کہ 10 صدیوں تک، یعنی 100 سال تک اللہ رب العالمین کی زمین پر، روئے زمین پر توحید قائم رہی۔ پھر امت میں اختلاف پیدا ہوا، لوگوں میں اختلاف پیدا ہوا۔ اللہ نے حضرت نوح علیہ السلام کو بھیجا۔ نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کے لوگوں کو سمجھایا کہ شرک کے باز آ جاؤ، جس نے دیا ہے جس کا کھاتے اس کا گاؤ۔ تو قوم کے لوگوں نے کہا لا تذرن آلہتکم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا یغوث ویعوق ونسرا۔ بڑے لوگوں نے کہا کہ دیکھو نوح تمہیں ایک پروردگار کی طرف بلاتے ہیں، تمہارے معبود تو وہ بھی ہیں، ود ہے، سواع ہے، یغوث ہے، یعوق اور نصر ہے، ان کو ہرگز نہ چھوڑنا، ان کی پرستش پہ جمے رہنا۔ یہ بدھ، یہ سواع، یہ یغوث اور یہ نصر کون تھے جن کو ان کی قوم نے، یعنی نوح علیہ السلام کی قوم نے پوجنا شروع کر دیا تھا؟ کون تھے؟ نبی اکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتلائیں گے اس کو، اور آپ کے بعد آپ کے صحابی بتلائیں گے۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مفسر قرآن بخاری کی روایت ہے، وہ کہتے ہیں ہؤلاء اسماء رجال صالحین من قوم نوح۔ یہ جو نام ہے بدھ، سواع، یغوث، یعوق، 5 نام، یہ
حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کے نیک لوگ تھے. فلما ماتوا هؤلاء هلكوا هؤلاء اوحى الشيطان ان ينسبوا الى مجالس التي كانوا يجلسون فيها. ان لوگوں کا انتقال ہو گیا. بڑے بزرگ لوگ تھے, نیک لوگ تھے, ان کی دعائیں قبول ہوتی تھی. اور ایک حقیقت تو یہاں سمجھتے چلے کہ اللہ نے آدمی کی فطرت میں نیکی رکھی ہے, اللہ نے آدمی کی فطرت میں خیر رکھا ہے. آدمی جتنا بھی گھٹیا ہو جائے, جتنا بھی برا ہو جائے, خیر سے وہ محبت کرتا ہے اپنے اندرون کی آواز کی وجہ سے, اور جس طرح وہ خیر سے محبت کرتا ہے اسی طرح خیر والوں سے یعنی نیک لوگوں سے بھی محبت کرتا ہے. تو نیک لوگوں سے محبت ہوتی ہے شخص کو. اسی محبت کو شیطان نے وسیلہ بنایا شرک کی بیج بونے کے لیے. نوع انسانی میں یہ لوگ مر گئے, انتقال کر گئے. ان کی محبت لوگوں کی قلوب میں موجود تھی, ان کی جدائی کا غم بھی ان کے سینوں میں موجزم تھا. ابلیس آیا, کہنے لگا یہ لوگ جو لوگ گزر چکے ہیں ان کے سلسلے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ لوگوں نے کہا کہ یہ بڑے اچھے لوگ تھے, ان کی دعائیں قبول ہوتی تھی, یہ جو کچھ مانگتے تھے اللہ رب ان کی مرادیں پوری کرتا تھا. تو کہا ان کے جانے کا غم تو تمہیں بہت ہوگا. تو کہا بالکل ایسے لوگ چلے گئے ہمارے درمیان سے, ہم ان کے غم میں بالکل ٹوٹے جاتے ہیں. ابلیس نے کہا کہ جب اتنا غم ہے ان کا تو ان کی یاد کیوں نہیں قائم کرتے, ان کو یاد کیوں نہیں کرتے؟ لوگوں نے کہا یاد کرنے کا ذریعہ کیا ہوگا؟ تو کہا کہ دیکھو جہاں یہ لوگ بیٹھا کرتے تھے, جہاں ان کی مجلسیں لگتی تھی, وہاں ان کی تصویر بنا لو اور تصویر کے ذریعے سے ان کو یاد کیا کرو. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ شیطان کے کہنے کی وجہ سے لوگوں نے یاد کرنے کی غرض سے اپنے بزرگوں کی تصویریں بنا دی. ایک نسل گزر چکی, دوسری نسل آئی, اور نبی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے الفاظ میں نسی العلم, علم جاتا رہا. لوگوں کے ذہن سے یہ بات نکل گئی کہ ہمارے اسلاف علم جب آتا ہے تو توحید پھیلتی ہے, اور جب جہالت آتی ہے, بے علمی آتی ہے تو شرک پھیلتا ہے. تو علم مٹ گیا. جب علم مٹ گیا تو تاریکی آ گئی. اب تاریکی میں ایک آدمی کو جدھر کو ہانک دیجیے وہ ادھر پہنچ جائے گا. ابلیس نے ہانکنا شروع کیا اور کہا کہ جانتے ہو یہ تمہارے جو آباء و اجداد ہیں, جن کی جو تصویریں تم نے دیکھی ہیں, ان کی تمہارے آباء و اجداد نے ان کی تصویریں کیوں بنائی تھی, تمہیں پتا ہے؟ کہا نہیں پتا. کہا اس لیے بنائی تھی کہ انہیں پوجا جائے, ان سے مدد طلب کی جائے. اور پھر عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے الفاظ میں عبیدت, یہ تصویریں اب پوجی جانے لگی. اور علامہ ابن القیم رحمہ اللہ کی بات مانے تو انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے جو کام ان لوگوں نے کیا یعنی قوم نوح کے لوگوں نے, وہ یہ کہ جو بزرگ مر گئے تھے ان کی قبروں پر انہوں نے اعتکاف کرنا شروع کیا. مجاور بن کر بیٹھ گئے, اور مجاور جب بن کر بیٹھے تو پھر قبروں کی تعظیم شروع ہوئی. تعظیم سے آگے بڑھ کر پھر اس کی پرستش اور عبادت کا معاملہ سامنے آیا. یہ بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اس مرحلے میں, اور یہ سب سے پہلا مرحلہ ہے کہ جب نوع انسانی کے اندر شرک پیدا ہوا, شرک کس ذریعے سے آیا؟ شرک اولیاء, بزرگوں, نیک لوگوں اور صالحین کی محبت کے نام پر وجود میں آیا. صالحین کی محبت کے نام پر وجود میں آیا. لوگوں نے اس سلسلے میں غلو کیا. یہ پہلا مرحلہ ہے کہ صالحین کی محبت میں غلو کیا گیا. تو یہ پہلا سبب ہے جس کے ذریعے سے کسی قوم میں, کسی جماعت میں اور کسی امت میں شرک وجود میں آتا ہے. اب آگے بڑھتے ہیں. حضرت نوح علیہ السلام کے بعد سب سے بڑے اور جلیل القدر پیغمبر جو اس کائنات میں مبعوث ہوئے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے. قرآن مجید کی صراحت کے مطابق اور مورخین کے لکھنے کے مطابق اس قوم میں ستارہ پرستی کا رواج تھا, یعنی سورج, چاند اور ستاروں کی پرستش یہ قوم کیا کرتی تھی. اب سوال یہ ہے کہ نوح علیہ السلام گزرے ہیں پیغمبر کی حیثیت سے, حضرت ہود علیہ السلام کا زمانہ گزرا ہے, حضرت صالح علیہ السلام گزرے ہیں, یعنی انبیاء کرام علیہ السلام کا سلسلہ جاری اور ساری ہے. پھر اس قوم میں بت پرستی کا, ستارہ پرستی کا, ستاروں کے پوجنے کا تصور کیسے آ گیا, انہوں نے ستارہ کو پوجنا کیسے شروع کر دیا؟ تو اس سلسلے میں ابن اسحاق جو مشہور مؤرخ ہیں اور دوسرے مؤرخین نے لکھا ہے کہ یہ ستارہ پرستی ستاروں کو پوجنے کی وجہ سے, ان کی تاثیر کی وجہ سے ان کو مقدس مان کر نہیں شروع ہوئی تھی, یعنی ان کو خدا بنا کر نہیں شروع ہوئی تھی. اس کی وجہ کیا تھی؟ تو اس کی وجہ یہ تھی کہ لوگوں کے ذہن میں شیطان نے یہ بات ڈالی, اور یہی بات ہمارے یہاں بھی پائی جاتی ہے. میں اس پر مختصر روشنی ڈالوں گا پھر بات ختم کروں گا. لوگوں کے ذہن میں یہ بات ڈالی شیطان نے کہ دیکھو اللہ کی ذات بہت بڑی ہے,
अल्लाह तक पहुंचना बहुत मुश्किल है। उस तक पहुंचने के लिए वास्ते और वसीले की जरूरत पड़ेगी, तो वास्ता बनना चाहिए। अब जिनको वसीला और वास्ता बनाया जाए, तो कहा फरिश्ते अल्लाह रब्बुल आलमीन के कारिंदे हैं, उनको वास्ता बनाया जाए। लेकिन फिर ध्यान में आया कि फरिश्ते नजर तो नहीं आते, फरिश्ते देखे नहीं जाते, उनको वास्ता और वसीला कैसे बनाया जाएगा? तो फिर उनके जहनों में शैतान ने ये बात बिठाई कि देखो ये जो सितारे, ये चांद है, ये सूरज है, ये फरिश्तों के जिस्म है, अजसाम है, उनके जौहर है, लिहाजा इनको पूछो। तो अब फरिश्तों के जिस्म की हैसियत से सूरज और चांद को पूजना शुरू कर दिया इन्होंने। लेकिन फिर एक मसला आगे पेश आया क्या, इन्होंने देखा कि जब दिन में बादल हो तो चांद सूरज छुप जाता है, रात में बादल हो तो चांद और सितारे छुप जाते हैं, कोहरों की वजह से भी ये मामला पेश आता है। तो फिर वास्ता और वसीला बनाने का मामला बीच में अथड़ में रह जाता, क्या किया जाए? तो शैतान ने